अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सुमेरा निसार आपकी होस्ट, और आज मेरे साथ वो शख्सियत मौजूद है जो कि बैन अल-अक़वामी तौर पे शोहरत याफ्ता है। इनको जो है वो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का जो है वो अवार्ड मिला है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से। और मैं इनका थोड़ा सा प्रोफाइल आपसे शेयर करना चाहूँगी। ही इज़ एन अनाउंसर, he is a broadcaster, he is a writer, he is a director, he is a producer, he is a motivational speaker, he is a host, और ये सोशल वर्क भी करते हुए नजर आते हैं। हमें तमाम ऑलमोस्ट जितनी भी इस वक्त आपको एक्टिव एनजीओज नजर आती हैं, जिसमें फाउंटेन हाउस है जो जहनी अमराज के हवाले से बहुत ज्यादा काम कर रहा है, सहारा है जो जिस इब्रारुल हक का उसके हवाले से ये काम करते हुए उसके साथ एसोसिएट नजर आते हैं, अखुवत फाउंडेशन के साथ ये काम करते हुए नजर आते हैं। और इन्होंने अपने करियर का आगाज किया 1962 में, 1962 में, और इंतहाई खूबसूरत इनकी एक कामयाब सी जो सीरीज चली वहां पे वो थी कल्लो के नाम से। और इसके अलावा अगर ड्रामा, टीवी ड्रामा की बात करते हैं तो इन्होंने उसमें शाहीन से आगाज किया और इनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जो है वह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दिया। और वी आर रियली एक्साइटेड, वी आर रियली ऑनर्ड तो अपने साथ इस तरह की शख्सियत को इस वक्त हम ये बैठक में हमारे साथ वो मौजूद हैं। मैं चाहूंगी कि आप तमाम लोग मेरे साथ मिलके जो है सर को वेलकम कीजिए ये बैठक में। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? चश्मे मारोशन दिले माशाद सर, चश्मे मारोशन दिले माशाद। So nice of you, बेटी, so nice of you and all viewers जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं। मैं बड़ा मशहूर हूँ बेटे आपका कि आप इस हवाले से मुझे दिल मुशर्रफ सर आप माशाल्लाह एक हस्ती हैं, आप माशाल्लाह एक हस्ती हैं, और ये हमारे लिए बहुत ऑनर की बात है कि आपने अपने बिजी स्केड्यूल में से हमें वक्त दिया और इस वक्त आप मौजूद हैं। और हमारे व्यूअर्स को भी ये शर्फ हासिल हुआ कि वो आपसे इस वक्त इंटरेक्ट कर सकते हैं, उनके क्वेश्चंस आ सकते हैं, वो अपना जो है हमारे साथ अपने कमेंट्स शेयर कर सकते हैं। सर आपका जो सबसे पहला जो कामयाबी हमें नजर आती है जब आपने आगाज किया तो कल्लो से किया। सर उस हवाले से हमें थोड़ा सा, जब आपका जर्नी स्टार्ट हुआ उस वक्त क्या फीलिंग्स थी, क्या स्ट्रगल थी, हमें उस हवाले से थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं? क्योंकि मैं बाद में अनाउंस करूंगी कि माशाल्लाह आपने जब स्टार्ट किया था दैट वाज अ टाइम, और अल्हम्दुलिल्लाह अब आपका अपना पूरा जो है वो एक एम्पायर प्रोडक्शन के नाम से आपका यूट्यूब चैनल है। और मैं ये बार बार इसमें रिक्वेस्ट करती रहूंगी अपने व्यूअर्स से कि इसको जाएं, इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि ऐसी हस्ती जो मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, जो उस तरह से सोशल वर्क भी करते हैं, ड्रामा और टीवी के हिसाब से भी उनका बहुत ज्यादा माशाल्लाह एक्सपोजर है, अगर आप उनको सुनना चाहते हैं, उनसे कुछ सीखना चाहते हैं, तो उसका बेस्ट वे ये है कि अगर वो विजडम और ये चीजें शेयर कर रहे हैं अपने चैनल पे तो आप वहां जाएं, उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, उसको देखें। और ये मेरी रिक्वेस्ट आपसे बार बार रहेगी। और सर की तरफ दोबारा आते हैं। जी सर, सॉरी मैंने आपको इंटरप्ट किया उसके। थैंक यू बेटे। अच्छा है, मुझे अच्छा लगा कि तेरे स्पोकन में वो एक लफ्जों की जबानी है बेटा। और वाह सर, रिस्पेक्ट हो गई मेरी। थैंक यू सर, थैंक यू। तो बेटा मैं कोशिश करेंगे हम इस वक्त में वो खासी बातें जिनमें से बेशुमार तो व्यूज जो कुछ होंगे जिनके इल्म में होंगे और बेशुमार होंगे जिनके इल्म में नहीं। मैं अभी 10 बरस उम्र मेरी नहीं हुई थी और इस वक्त में इस 4 जून को बाकायदा कंप्लीट 70 बरस का हो गया। अब अगला टेनोर जो है वो अगले दिन चल रहे हैं 71वें की। निकल बैठा था मैं भी 10 बरस से कुछ 2-4 महीने कम मेरी उम्र थी। रेडियो पाकिस्तान लाहौर, ये जो यहाँ अब नया रेडियो पाकिस्तान लाहौर है, जहाँ स्टूडेंट्स का, बच्चों का आना जाना भी यकीनन मुख्तलिफ उनके प्रोग्रामों के हवाले से रहता हूँ। मैं इसकी बात की इससे भी पहले गवर्नर हाउस, ये जो लाहौर वाला है, इसकी बैक पे एक छोटा सा रेडियो पाकिस्तान लाहौर हुआ। मैंने बाकायदा ऑडिशन उस उम्र में दे के अपने उस ऑडिशन को पास किया। और मेरे हम असर पहले दिन जो मेरी मुलाकात जिस फर्ज से हुई थी, जो अब मेरी जिंदगी का हम सफर है, वो है इरफान पूछ। इरफान के फादर रेडियो पाकिस्तान में थे, मेरे फादर का चूंकि लिटरेरी लिखने लिखाने से ताल्लुक था तो इसलिए वो भी रेडियो के लिए कुछ ना कुछ लिखा करते थे। नाजिश काश्मीरी में बेटा हूँ।
ओके तो बेटा वहां से आगाज, ये जो कल्लो का आपने तस्करा किया, ये कल्लो मेरी जिंदगी का सबसे पहला कदम है जो मैंने इस जी बिल्कुल शो सर, में। आपकी पहली कामयाबी। हाँ, उसमें एक तो ऑडिशन जब मेरी होगी तो मैं समझ गया कि मैं ये कर सकता हूँ। इम्तिहान ओके आप अपने सबसे पहले तो जज, सबसे बेहतरीन जज आप अपने खुद होते। तो मुझे बहुत पहला जो खूबसूरत है, सुनना, बहुत खूबसूरत। सबसे पहला ड्रामा ही हुआ करता था उन दिनों रेडियो पे, और तो मुख्तलिफ जो होती थी। ड्रामा वो था जो हफ्ते में एक बार हुआ करता था, सारी दुनिया उसको सुनती। उसमें जो एक ब्लेसिंग मेरी जिंदगी के आगाज में शामिल है, सफर पे पहले कदम पे जो मेरे एक छाँव मेरे इर्द गिर्द थी, वो अल्लाह गरी की रहमत करे, बहुत बड़ा नाम मेरे मुल्क, तारिक अजीज। ये रेडियो पे हुआ करते थे सर हंसती हैं वो भी, 24 सर वो बरस का एक जाके भी शौक। हमारे दरमियान है, जाके भी हमारे दरमियान है। आज जो यादों में होता है वो जाता थोड़ी। वो उस वक्त रेडियो पे हुआ करते थे। मैडम मोहनी हमीद, आपा मोहनी हमीद, इस सब कॉन्टिनेंट की बहुत बड़ी ब्रॉडकास्टर, ये जो कमल नसीर हैं, टेलीविजन की पहली फीमेल अनाउंसर, कंपेयर, न्यूज रीडर, ये उनकी मैं अम्मा की बात कर रहा हूँ। तो वो ड्रामा ओके था बानो आपा का लिखा हुआ, बानो तुलसी आपा का कल्लो, ये रेडियो के लिए उन्होंने लिखा। तो बहुत बिल्कुल 30, 35, 40 बरस बाद उन्होंने टीवी के लिए लिखा, तो टीवी पे इसको अयूब खाबर साहब ने किया। तो ये मेरा सफर वहां से शुरू हुआ। फिर जितनी भी उसकी ऑडियोग्राफी सर यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं आपसे पूछना चाहूंगी सर, जब टीवी होता है तो हमारे पास बहुत ज्यादा टूल्स होते हैं, आप अट्रैक्टिव कपड़े पहना सकते हैं, आप डिफरेंट बैकग्राउंड बड़ा अच्छा हो सकता है, तो उससे आप अट्रैक्ट कर लेते हैं लोगों को। लेकिन सर जब रेडियो होता है तो वहां पे सिर्फ एक ही टूल है, वो बोलने वाले की आवाज, उसका जादू, उसका सहर जो लोगों को इन्वॉल्व रखता है। सर मुश्किल है ना रेडियो के ऊपर किसी चीज पे लोगों को देखो एंगेज बेटा, रखना, देखो बजाय बेटा, इसके कि मेरा जो अहद है, मैं बचपन से चूंकि, और मैंने सारी जिंदगी किया ही कुछ। उस वक्त जो लोग थे, बहुत बहुत बड़े लेजेंड्स इस बिल्कुल सर ऐसे ही सब कॉन्टिनेंट के, नहीं दुनिया के, वो सारे जिनसे हमने लफ्जों का हुनर सीखा और लफ्जों की हुर्मत से आशना हुए। ये जो हम जेर जबर पंजाबी होने के बावजूद इस कदर परफेक्शन से पिछले 50 से ज्यादा दहाइयों से मैं दुनिया भर के नेटवर्क पे ये बोलता भी हूँ, ड्रामा भी करता हूँ, फिल्म भी करता, ये सारी हुर्मत हमें रेडियो पाकिस्तान के उन लोगों की सोबत में। अब तो कुछ थोड़ी सी कबाहतें हो गई है, एफएम चैनल जो जिसका दिल करता अपना किताब से करे। उस वक्त ऐसी गुंजाइश नहीं थी। तबस्सुम का रेडियो पे हुआ करते कुछ थे। मेरिट्स होंगे सर उस वक्त। मिर्जा अदीब साहब हुआ करते थे रेडियो पे, नासिर काजमी, जिसके अशार के बगैर यूथ का कोई इवेंट जो है वो कंप्लीट ही नहीं होता, वो भी रेडियो पे हुआ करते थे। वाओ मुस्तफा अली हमदानी साहब हुआ करते थे, अजीजुर रहमान साहब हुआ करते थे, अखलाक अहमद देलवी साहब हुआ करते थे। और फिर जो लिखारी और वो जो बहुत बहुत बड़े नाम मैंने आपसे अर्ज किए ना, तो हमें उनकी हमने उनको सुनते थे, उससे हमारा एहतसाब होता चला गया। फिर दरमियान में मैंने स्टेज भी बहुत किया। ये वो दौर है जब ये अलहमरा वगैरह नहीं बने हुए थे, तब की बात है। ओके वो किया, जो थोड़ी सी उम्र बढ़ती चली गई। फिर उसके बाद जो टेलीविजन का मेरा पहला ब्रेक थ्रू है, तो लाहौर से नहीं, स्कूल मेरा लाहौर से। मैंने ये सब कुछ यही रेडियो पाकिस्तान लाहौर, आर्ट्स काउंसिल लाहौर, ये मैंने सब कुछ अपने इन हम असरों से और अपने से ज्यादा जो सीनियर्स थी उनकी एफिलेशन में ये सारा कुछ सीखा। लेकिन टीवी जब बना, मैं तब भी रेडियो पाकिस्तान लाहौर में इसमें था। हमारे सामने रेडियो पाकिस्तान लाहौर में, पीटीवी लाहौर सबसे पहला पाकिस्तान में जो स्टेशन बना वहां बना था। लेकिन इत्तेफाक है कि जामे बामी की सूरत हाल आई, तो हालांकि मैं तो रेडियो पे सारी सुन, लेकिन ड्रामे में मैं जरूर होता था। जो भी कोई ड्रामा होता मैं उसके लीड रोल में लिया जाता था। लेकिन मेरे किसी दोस्त ने जब टेलीविजन पे चले गए, उसमें कुछ मेरे हमसरों में से भी करके जाके प्रोड्यूसर, लेकिन उन्होंने मुझे ड्रामे के लिए कभी बुलाया नहीं और मैंने उनसे कभी कहा। इत्तेफाक है कि कराची टेलीविजन पर मोहसिन अली साहब, शुएब मंसूर का मेरा बड़ा साथ, बल्कि सारी फैमिली के साथ मेरे बड़ा साथ है। उनके बड़े भाई और दूसरे सब अहबाब मेरे भी बड़े हैं इसमें।
सारी जिंदगी करा। तो हमने दोनों ने इकट्ठे बहुत सारा ऑडियोग्राफी का काम किया होगा, कमर्शियल बेशुमार काम किया होगा। उन्होंने शुएब साहब ने टीवी ज्वाइन कर लिया, मैं अपने इसी तसलसल में, मैं कमर्शियल वॉइस भी था पंजाब में और बहुत ज्यादा राइज था। आज भी मेरे 40 साल पहले बोले हुए बाज स्लोगन जो हैं, बबर शेर यूरिया वगैरह वगैरह इस तरह के, आज भी वो नए मेट्रो के साथ बिल्कुल, उसका भी रिमिक्स बन रहा है। तो बेटा मेरी उनके शुएब ने तब तक टीवी पे बहुत टैलेंटेड आदमी, वो हमेशा से थे और बड़ा उनका नाम हो चुका था, उनके कंट्रीब्यूशन। तो कराची में फिर उनसे मिलने के लिए मैं टीवी गया, कुछ दिन मुझे बाहर रहना पड़ा। एक्सक्यूज मी। नो प्रॉब्लम सर। तो वहाँ मुलाकात मोहसिन अली साहब, बैठे गपशप चाय वाय भी पिलाई उन्होंने हमें। तो उनको पता चला कि ये ब्रॉडकास्टर है, तो उन्होंने कहा कि भैया आप इतनी ये सारी कुछ उन्होंने डिटेल बताई, तो आपने टीवी पर काम क्यों नहीं किया? किसी ने कहा ही नहीं, मेरे दोस्तों ने, मैं जो कुछ करता था वो खुली किताब था, लेकिन उन्होंने नहीं कहा और मैंने भी उनसे मांगा नहीं। तो कहने लगे दिल में, अरे मैंने कहा मेरे दिल में तो है सर, लेकिन मैं उसको अपने खुदा पे छोड़ा हुआ है। अगर मेरे अंदर ये करिश्मा है या मेरे अंदर ये विश मेरे ये अल्लाह ने रखा होगा। उन्होंने कहा कि अगर मैं आपको कोई ये काम दूं तो आप करेंगे? मैंने कहा देखें रोशन भाई, मैं कोई टांगे का पार्ट नहीं करूंगा, कोई चैलेंजिंग काम दे। उन्होंने हाथ आगे किया, मैंने हाथ किया आगे, उन्होंने मेरे साथ हाथ मिलाया और उन्होंने कहा डन। अच्छा आप ये जवाब दो कि मैं अगर तुम्हें चैलेंज दूं तो कैसा करोगे? मैंने कहा रोशन भाई ऐसा करूंगा कि आप याद करें। तो सो दैट वाज माई डेब्यू सीरियल, जो मैंने, जिससे मैं मुतारिफ हुआ विजुअली अपनी नेशन से और मुल्क से बाहर वाइड, वो था नसीम इजाजी साहब का नावल था शाहीन। उसमें मैंने किंग फर्डिनेंड का रोल किया था, स्पेनिश किंग का रोल। और ताहिरा वास्ती एक बहुत बड़ा नाम मेरे पाकिस्तान टेलीविजन का, वो मेरी मलिका बनी। वो मेरा पहला सीरियल था। उसके बाद फिर अल्लाह ने ऐसा, वो मेरे कई दिहाइयों का वो जो मेरे अंदर एक सेल्फ कैथारसिस था कि यार मेरे दोस्त खुली किताब सारा इन्हीं के साथ किया, मुझे नहीं बुलाते, बाकी अपने दिखा रहे हैं सारा। ठीक है, होता है, शायद उनके पैमाने उस दौर में कुछ ज्यादा वाइड और वो थे, वो उसको मैं शायद उस काबिल उनको उस पैमाने में नहीं दिखा होगा, तो मुझे कोई गिला या शिकायत नहीं। लेकिन एक मेरे दिल में कसक रहे कि काश मेरे गले में घंटी जो है वो मेरे किसी इधर लाहौर के स्टेशन और इस हवाले से बंदी होती। तो सो मैं ब्रॉडकास्टर रेडियो पाकिस्तान लाहौर का हूँ और टेलीविजन एक्टर जो हूँ वो मेरा मदर स्टेशन पीटीवी वो कराची है, बखिया काम। तो मैंने सारे इस तरह सारे का सारा वो टेलीविजन का प्रोसेस। उसके बाद सर मैं एक सेकंड लेना चाहूंगी। सर ने, मैंने सर से ये क्वेश्चन किया था, जो लोग जिन्होंने हमें बाद में ज्वाइन किया है उनको मैं थोड़ा सा, वो भी लूप में आ जाएंगे, उनको मैं लेती हूँ, बहस में शामिल करती हूँ। बात हुई थी कि सर ने जब रेडियो टेलीविजन पे, रेडियो पाकिस्तान पे काम शुरू किया, तो उस वक्त मैंने सर से क्वेश्चन किया था कि सर उस वक्त तो सिर्फ आवाज थी जिसकी बेस पे आपने सबका दिल जीता। तो सर ने बताया कि वो उनके जो, जिनके पास उनका उठना बैठना था, जिनसे वो सीखते थे, उन्हीं का कमाल था, जो उनसे उन्होंने सीखा, उनकी बातों को सुना और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इतने अच्छे तरीके से काम किया। तो व्यूअर्स, मेरे ख्याल से हमारे पास भी मौका है। एक वो जमाना था जब सर ने स्टार्ट लिया था 1962 में, और अब एक ये जमाना है कि ये इस वक्त एक ऐसी स्टेज पे हैं कि ये लोगों को सिखा सकते हैं, लोगों को बता सकते हैं। तो हमें इनको सुनना, इनको देखना चाहिए कि शायद हम भी इनसे कुछ सीख लें। और अब तो सीखना बहुत आसान है। एक सिंपल, आपने एम्पायर प्रोडक्शन पे जाना है, यूट्यूब चैनल खोलना है, उसको सब्सक्राइब करना है, उसको शेयर करना है, उसको देखना है और सुनना है। और जिन लोगों में ये छुपी हुई है चीज, वो ऑब्वियसली वो जो है वो चीज देखने से और सुनने से पॉलिश होगी और वो चीज सामने आएगी। तो मैं दोबारा से उन लोगों के लिए अनाउंस कर दूं जिन्होंने अब हमें ज्वाइन किया है कि सर का जो है अपना एक एम्पायर प्रोडक्शन के नाम से यूट्यूब चैनल है, प्लीज वहां जाइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए। सर मेरा अगला क्वेश्चन आपसे,
مطلب سر آپ نے ماشاءاللہ سے اس طرح ٹی وی پہ کام کیا، ریڈیو پہ کام کیا، سر زندگی بہت اس میں مصروف ہوتی ہے، اپنے لیے وقت نہیں ہوتا، فیملی کے لیے وقت نہیں ہوتا، اور آپ ماشاءاللہ سوشل ورک کے لیے وقت نکال رہے ہیں، وہ کیسے؟ دیکھو بیٹا، لائف از اے سمپلی ٹیک ون، اس میں سیکنڈ شارٹ نہیں ہے. اور جو کچھ میرا عمل ہے، بینگ اے ہیومن بینگ، بینگ اے پاکستانی اینڈ بینگ اے مسلم، میری وہ جو ریل چھپ رہی ہے، یہ تو میرا ڈرامہ، اس میں ایڈٹ بھی ہو جاتا ہے. کسی کی پرفارمنس میری ہے، کوئی کہیں ہم نے کوئی کپلے کر دیا تو ایڈٹ ہو جائے گا، اریز ہو جائے گا، پھر ریکارڈ ہو جائے گا، پھر ٹھیک نہیں ہوا، تیسری بہت بار ہو بہترین جائے سر، بہت گا. یہ لائف جو میری چھپ رہی ہے کیونکہ مسلم ہے، میرا یہ بلیو ہے کہ میرا کیا، تمام مسلمانوں کا ہے، ہر کلمہ گو کا ہے کہ ایک دن مجھے لوٹ کر اپنے رب کے پاس واپس جانا، بہترین اور جب سر، جانا جواب تو ایک دینا، حساب دینا وہاں جا کے. بالکل اور بالکل جو سر، میرا زندگی کا عمل ہے وہ سارے کا سارا ایز اٹ از، جیسے ڈرامے کی وہ ریل چلتی ہے وہاں بھی ایک ریل ہوگی، لیکن اس میں نہ کوئی ایڈٹ ہوگا، نہ کوئی اس میں پوز ہوگا، نہ وہ کہیں سے بلینک ہوگا، نہ جو میں نے کیا وہ سارے کا سارا چلنا. تو میں نے بیٹی زندگی کا یہ جو سفر ہے نا، اس کو بڑا اعتدال سے، انڈے خواب نہیں دیکھے، دیکھیے خواب دیکھوں گا نہیں تو تعبیر نکالنے کے لیے دوڑوں گا، جدوجہد کیسے کریں، لیکن بڑی چھوٹی چھوٹی خوشیاں رکھی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ رب کی رضاؤں کے لیے اس ایک بیس پہ اپنے وہ سارے سفروں کا نقشہ بنا کے نکلتے ہو کہ مجھے فلاں ٹارگٹ تک جانا ہے، تو پھر آپ کی زندگی میں تو آپ بھٹکتے نہیں، کیونکہ آپ ایک فوکس ہو، ڈیسائیڈڈ اسٹیڈیو میں ایک بالکل سر، بالکل. ٹارگٹ. پھر اس کے بعد آپ کو وہ سارے پریکاشنز جو ہیں، جو میرا دین مجھے کہتا ہے بینگ اے کلمہ کو، وہ بھی میرے اس پہ لاگو اور فرض ہے. پھر بینگ اے پاکستانی سٹیزن، اپنے ملک کے جو میرے رائٹس اور جو میرے ذمے کے کام ہے، مجھے ان کو بھی مد نظر رکھنا. اور پھر انسانیت کے حوالے سے بینگ اے ہیومن بینگ بھی میں جواب دہ ہوں اس دنیا میں بھی اور رب کے. تو بیٹا جب یہ سارا کچھ یہ کریں گے تو پھر میرے اندر میرے رب نے ایک عطا سی رکھی ہوئی ہے. بہت برس پہلے جب میری بڑی فیملی ہوئی تو لوگوں کے بڑا گردنوں میں یہ اکڑ وکڑ آ جاتا. میرے رب نے مجھے جو نوازا، میں آج میں تو مزدور آدمی ہوں. میرے بالکل سر، بالکل سر، پھلدار درخت ہمیشہ جھکتا ہے، بالکل ایسے ہی ہے سر، جو ریئل میں ہوتا ہے اس طرح. بیٹا ایک شعر ہے ضرور سر، میاں ضرور. محمد بخش، آپ سارے پڑھے لکھے بچے ہو، آپ ایکسفورڈ پڑھتے ہو، ناول میکسن گورکی کے بھی پڑھتے ہو، برٹرینڈ رسل کے فلسفے بھی پڑھتے ہو، اور دوسری بے شمار میجورٹی جو ہے وہ سارا کچھ پڑھتی ہے. میں بیٹا ساری زندگی میں ان والیومز کو بھی پڑھا، لیکن میں نے اپنے خواجہ فرید کی روح سے لے کے شاہ حسین کی اس شالامار سر جو باغ اس تک میں پڑھا ہے نا وہ جتنا میرا شاید یہ کوئی اور تنور نہیں پڑھا ہوگا، ہم پڑھتے نہیں ہیں ان اس کو. سب کو پڑھا، ان سب کو جب میں نے پڑھا تو میری زندگی میں آج سے یہ 40-45 برس پہلے میاں محمد بخش صاحب کے اس کلام میں سے 2 مصرے میری ہارڈ ڈسک میں ایسے لگے کہ مجھے اس کے بعد کسی والیومز کے پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں رہی. انہوں نے فرمایا کہ اچا نہ رکھا ہے جسم چولہے دے وچ سڑیا، اچا نہ رکھایا جسم چولہے دے وچ سڑیا، نیواں ہو کے لنگ محمد لنگ جائے گا. عز انکسار بالکل یہ رب بالکل کو پسندیدہ ہے. ہم ایسے ہی. تکبر، ڈومینیشن، ڈگریاں، آج کا بچہ ٹک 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 روز کا پرنٹ آؤٹ نکالتا ہے، 3 مہینے بعد پنچ کرتا ہے، جا کے جمع کراتا ہے، سیمسٹر ہو گیا اور ابا اگلی فیس کے تردد میں کیا اتنے لاکھ پھر جمع کرانا اگلی فیس. علم جو ہے وہ تربیت بھی تو ہونا، ساتھ وہ سیکھے بھی تو صحیح نا بھائی. تو آپ اگر اپنے روٹ سے ریلیٹڈ رہتے ہو، اپنی رہتل، اپنے کلچر، اپنی زمین، اپنی اقدار، اپنے ہیومن سائیکی اور اپنے لوگوں کے حوالے سے جب سوچتے ہو کرتے تو آپ کے سارے سفر آسان ہو جاتے ہیں. تو یہ جو
اب میں نماز بھی کہ مسلم آپ سب پڑھتے ہو، میں بھی پڑھتا، لیکن اس میں کئی دفعہ ٹائمنگ کچھ کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، نہیں پڑھ پاتے. تو کچھ ایسے کام جو میرے یہ موٹیویشنل، میں مختلف کالجز میں بلایا جاتا ہوں، مجھے این سی اے میں بھی اسٹوڈنٹس کے اس کے لیے بلایا جاتا ہے. تو 180-82 کے قریب اسٹوڈنٹ ہیں جو میرے اپنے ماس کمیونیکیشن کی ڈگری انہوں نے میری ایفیلیشن دی تھی، تھیسس کے حوالے سے، پریکٹیکل کے حوالے سے، پروڈکشن کے حوالے، جتنے بھی اس کے ساری آپشنز ہیں سب کے مختلف. اور اس وقت ان میں سے بعض ایسے ایسے آؤٹ اسٹینڈنگ وہ کام کر رہے ہیں اور بڑے بڑے کمال کریٹر ہیں وہ سارے کے ساتھ. تو بندہ جو ہوتا ہے وہ بیٹا زمین سے ہم صرف یہ روٹی کھانے تو نہیں آئے، ایسے ہی کچھ اس کے ساتھ کچھ اپنے اندر یہ بھی تو ایک ہمارا فرض ہے کہ کاہے کے لیے رب نے بھیج دیا مجھے کہ جب میں آٹے کے تردد میں پھرتا رہا ہر وقت پیسوں کے. رب نے ہر جو انسان اشرف المخلوقات جس کو زمین پہ بھیجے، میں اپنے ملک کی اپنے خطے کی بات نہیں کر رہا، ساری دنیا کی بات کر رہا. کوئی بھی ہیومن بینگ جب اس نے زمین پہ اتارا ہے تو کانٹینٹس ہم سب کے ایک ہے. رنگ ونگ یہ جو بیسک کانٹینٹس انسان کے وہ سب کے ایک، پر ایک سب کے اندر اس نے چھوٹا سا راز رکھا ہوا ہے، ایک ایسا راز جس کو ڈسکور ہم نے خود کرنا. اور ڈسکوری کے لیے آپ کا شعور وائڈ ہونا چاہیے، اور شعور کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی. ایک 10 برس کا بچہ جو ہے وہ اتنا باشعور ہو سکتا ہے جتنا کوئی 90 برس کا بوڑھا بابا بھی نہ ہو. تو جب آپ کے اندر وہ ڈسکوری ہو جاتی ہے، میں کاہے کے لیے آپ اچھا لکھ سکتے ہو، آپ اچھے رائٹر بن سکتے ہو، آپ اچھے پروفیسر اسکالر بن سکتے ہو. آپ جس کو وہ ڈسکوری ہو جاتی ہے وہ اس کو پھر ایک وہ بھٹکتے وہ اپنا ایک ڈیسائیڈڈ ٹارگٹ بنا لیتا اور اس پہ سفر پہ چل پڑتا ہے. بالکل اور چلتے ہوئے جب آپ تھوڑے سے محتاط ہو کے چلتے، انڈیو تیز رفتاری نہیں رکھتے، شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈتے، کسی کی پھلانگ کے اس سے آگے جانے کی کوشش نہیں کرتے، آپ اپنے اس کام پہ کنسنٹریٹ کرتے اور اپنی اس تیز رفتاری میں بھی ایک حسن رفتار کرتے، ایک حسن اقدار جو ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نکلتے. جب اس طرح آپ آگے چلتے ہو تو پھر آپ کو تھوڑا بہت بعض دفعہ ہو بھی جاتی ہے انوائرمنٹ سراؤنڈنگ میں ایسی ہیں، موافقت نہیں ہے، وسائل نہیں، لیکن جو کمیٹڈ لوگ ہوتے ہیں جو کرنے کا ارادہ کر لیتے تو اللہ میاں پھر ان کو آہستہ آہستہ جب اس کی نیت، اس کی پیشنس، اس کی ڈیووشن رب کے یہاں پہنچ جاتی تو پھر وہ موافقت عطا کر دیتا ہے. وہ آپ کے اوپر ایک انویزیبل HMI لائٹ روشن کر دیتا جو لوگوں کو نہیں دکھ رہی، لیکن اس نے آپ کو روشن رکھا ہوا ہے. آپ کو آگے گڑھا ہے، دیوار ہے، نہر ہے، دریا، آپ کو سب کچھ دکھنا شروع ہو جاتا ہے. آپ کسی ایسی جگہ پہ پاؤں نہیں رکھتے کہ آپ گر جائے اس میں. تو یہ ایک بلیسنگ ہو جاتی ہے. اور پھر رب کے ہاں بیٹی سب سے زیادہ کسی بھی انسان کا جو پسندیدہ اور مقبول رب کے ہاں عمل ہے وہ اس کے لوگوں سے، اس کی مخلوق کی آپ کسی بھی حوالے سے کر سکتے. تو میں بیٹا یہ سارے ادارے میں ان سب کا ورکر ہوں. خوشی زندگی نہ میں نے یہ آپ کی ہمبلنس ہے، یہ آپ کی ہمبلنس ہے کہ آپ اپنی بزی لائف میں سے وقت نکال رہے ہیں اس کے لیے. تو یہ آپ کی ہمبلنس ہے. یہ ہے کہ میرا جو ضروریات زندگی ہے وہ میں اللہ سے مانگتا ہوں اور اس نے ہمیشہ مجھے دی ہے. میں اسی پیسے کے پیچھے دوڑتا نہیں. میں نے ساری زندگی یہی کام کیا، اب بھی کر رہا ہوں. میں اپنے ملک کے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں موسٹلی کیا کوئی بھی جب ایون ہو تو اس میں موٹیویشنل جو گفتگو ہوتی ہے اس کے لیے مجھے بلاتے ہیں اور میں جاتا ہوں. بینگ اے پاکستانی سٹیزن اور بینگ اے راشد محمود جس کو اس ملک نے پرائڈ آف پرفارمنس دیا ہوا ہے، اور اگر میں یہ کر سکتا ہوں اور وہ مجھے سمجھتے ہیں اور بلاتے ہیں تو یہ میرے فرائض میں شامل ہے. میں جاتا ہوں، جا کے میں اپنی اس نسل کے لیے جو میں اپنے بیٹے کو جو اللہ میاں کے پاس ہوتا ہے اس کے لیے میں نے جان ماری، سارا کچھ کر تو وہ چلا گیا.
تو جب ہمیں ایک دن جانے تو یہ باقی ساری نیشن جو ہے آپ سب میرے بیٹے اور میری بیٹیاں، میں اپنی زندگی کے یہ سارے تجربات جو ہیں ان کو بڑی سہل اور سلیس، میرے ملک کا بہت بہت بڑا دانشور ہے، بہت بہت بڑے اسکالرز ہیں، ان کی ان پروفائل میں ان کے ان تمغوں اور ان ڈگریوں سے ڈینائل نہیں، وہ ایک کریڈٹ تو ہے، لیکن میں اپنی ساری گفتگو جو ہے وہ اپنے روٹ سے ریلیٹڈ رکھتا ہوں، اپنے انوائرمنٹ، اپنے ہیومن سائیکی اور اپنے اس سے، جو تاکہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ دوسرے کو سلیس زبان میں میری انٹرپریٹیشن بالکل سمجھ آئے. سر، یہ کمیونیکیشن کی یہی کی ہے کہ سمجھ آ جائے کسی کو. کسی پہ روب جھاڑنا جو ہے وہ بالکل بھی کمیونیکیشن نہیں ہے. آپ کا میسج بالکل ایسے ہے سر، بالکل ایسے. سر حبیب الرحمان ہے ہمارے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ سچ اینڈ انسپائریشن پرسنالٹی سر راشد محمود، ویری وارم ویلکم فرام دا کور آف آور ہارٹ. اور ہمارے ساتھ مرزا جاوید اقبال ہے. آواز ٹھیک نہیں آ رہی، اب میں آئی ہوپ کہ ٹھیک ہو گئی ہوگی. جواد حفیظ صاحب ہیں ہمارے ساتھ، اور یہ ہمارے ریسورس پرسن ہیں کمنگ ٹریننگ کے لیے، اور وہ بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، بڑے ایکسائٹیڈ تھے آپ سے ملنے کے حوالے سے. جی جی سر، یہ ہمارے ساتھ. جی پلیز سر، جی پلیز. زندگی کے حوالے سے جو ہے میرے ایک دوست ہیں کراچی میں، ہوتے بڑے نامور پوئٹ ہے میرے ملک کے، ان کا ایک شعر ہے کہ زندگی جہد مسلسل کے سوا کیا ہے انیس، تا دم مرگ ہمارا یہ سفر باقی ہے. ہمیں آخری لمحے، اور پھر زندگی میں آپ استاد مت بنیے یار، کیونکہ جو اس طرح کے استاد بنتے ہیں ان کو پھر دوسرے ان کے منہ پہ نہیں تو پرے ہو کے کہہ رہے کہ ویسے بڑا استاد ہے. آپ زندگی جو ہے آخری سانس کی آخری گنتی تک جو ہے نا، جہاں اس نے ختم ہو جانا تب تک سیکھنے کا عمل. مجھے آج بھی اپنے کام میں کچھ کبھی تھوڑی سی کنفیوژن یا میں کوئی کلیئر نہیں تو میں کسی ایسے دوست کے پاس چلا جاتا ہوں جس کو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے پراپر مشورہ دے گا، مشاورت کر کے. تو زندگی سیکھنے کا عمل ہے دوسروں سے. اور ایک اور بات، حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ یہ مت دیکھو کون کہتا ہے، اور اس پہ کرو یہ کہہ کیا. بڑی بات، اچھی بات، ایک ایسی ایکسکلوسیو بڑی بات آپ کو کہیں سے بھی کسی منہ سے بھی نکل سکتی ہے، اس پہ غور ضرور کرو. اور جب آپ اس پہ غور کرنے کے بعد کنونس ہو گئے اس کو، تو اس کو اپنی ہارڈ ڈسک میں جسے اللہ نے دماغ کی شکل میں دیا ہو اس میں فائل بنا کے رکھ لو. زندگی میں کبھی اللہ نہ کرے اس طرح کی کوئی ہرڈل، اس طرح کا کوئی بیلنا جس سے آپ کو نکلنا ہو، تو جب آپ اپنی ساری فائلوں کو جو آپ نے محفوظ کر رکھی اس سچویشن پہ کھول کے پریویو کرو گے تو آپ کو اس قدر ڈگنیٹی وقار سے اس سے نکلنے کا حل مل جائے گا. یہ ایک پروسیس ہے، شارٹ کٹ جو ہے یہ چیزیں بہت زیادہ آپ کو ہیلپ ہوتی ہے. سر آغا شاہد خان ہے ہمارے ساتھ، وہ کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ بہت ہی سینئر اور تجربہ کار ہیں، اور سر وہ ایک کوشچن کر رہے ہیں کہ آپ کبھی صوفی تبسم سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے؟ بیٹا میں ان کے دور میں رہا ہوں، میں واحد آدمی تھا جو ان سے اس قدر فرینک تھا، چھوٹا سا تھا، اس قدر فرینک تھا کہ میرے ریڈیو کا وہ جو ٹنر وہ سارے کر دی، اس کی بڑی دوست تھی. تو میری بیٹا ان کے ہاں یہ جو ڈونگی گراؤنڈ والا سمن آباد کا گھر ہے میرا، وہاں پہ میں بھی سمن آباد ہی میں رہتا ہوں. تو میری بہت مرتبہ ان سے ملاقات ہوئی. ناصر کاظمی صاحب کئی بار مجھے ریڈیو میں، چونکہ عمر میں چھوٹا تھا پھر بڑے، اور مجھے پتا تھا کہ یہ لیجنڈ لوگ ہیں، میں اس عمر میں بھی جانتا تھا کہ دے آر آل ایکسکلوسیو ہے، مجھے کوئی کنفیوژن نہیں تھا. تو مجھے کئی بار بھیجتے تھے، اوے راشد جی کاظمی جا وہ بات جا کے تو اس سے رفیق سے پان لے کے، اور میں لا کے دیا کرتا. میں فرما بردار تھا. تو میری ایفیلیشن میں میری یہ ایٹیٹیوڈ، یہ فرما برداری، یہ محبت میں سیکھنے کے پروسیس میں جو تھا، تو میں دوسروں سے زیادہ ان کے قریب رہا، یہ میرے لیے. اور صوفی صاحب سے میری ایک وہ ڈیجیٹل بایوگرافی میرے چینل پہ چل رہی ہے. اب اس میں جو 5واں ایپیسوڈ، اس میں میں پہلے تک کراچی تک میرا جو سفر ریڈیو کو وہ میں نے اس میں تھا. 5واں جو ہے اس میں لاہور میں آ گیا ہوں، کچھ باتیں لاہور کی آئیں گی. آپ ذرا میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا تو آپ کو وہ جو ایپیسوڈ آئے گا اس میں صوفی تبسم کے نام سے ایک نہیں 2-3 بڑے ایکسکلوسیو واقعات ہیں، جس میں
अच्छा मेरी जिंदगी में बाज ऐसी भी चीजें जहां मुझे झाड़े भी झिड़कियां भी पड़ी हैं, कमरे से निकाल दिया गया हूँ, कुछ नहीं, मैं फिर दोबारा किसी न किसी शक्ल में उसी कमरे में जिससे मैं निकाला गया था, दूसरों यार वो ढूंढ के लाओ, आज नजर नहीं आया। तो इंशाल्लाह मैं सूफी साहब से अपनी जिंदगी का जो टुल्लू, उनके सूफी निसार साहब से भी मेरी दोस्ती थी, लेकिन मेरा अहद जो था वो सूफी तबस्सुम साहब का रेडियो के दौर से उसमें ज्यादा रहा। सूफी निसार साहब भी हमारे दोस्त थे, बड़ी जिंदगी। जी सर, वो कह रहे हैं कि माशाल्लाह सर बचपन से आपके ड्रामे देखते देखते बाल सफेद हो गए और आप माशाल्लाह अभी भी मुझसे ज्यादा जवान नजर आते हैं। अरे अल्लाह अरे पाक आपको अरे सेहत बेटा और बुढ़ा बाबा तंदुरुस्ती हो अता गया हूँ। फरमाए। सर वैसे एक बात है, पर्सनली मेरी एक सोच है, आप ज्यादा ग्रेसफुल लगते हैं इस तरह। देखो बेटा अल्लाह पता ताला क्या है, आपको सुनो सेहत और सुनो, तंदुरुस्ती अता फरमाए, मेरे आमीन। हम असर मेरे हम असर जितने, उनमें से कुछ तो अल्लाह गनी की रहमत करे बेचारे अल्लाह मियाँ के पास जाए, और जो हयात हैं उन सब के बाल काले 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 रंगे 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 हो गए, और फिर मोस्टली ऐसे जिन्होंने पैच या बिगे लगाए, तो अब बिग तो सफेद नहीं होती है ना, तो जिसके है ही नहीं उसके क्या सब। मैंने बेटा ये बालों का भी, मेरे जब सफेदी, मेरे बाल बहुत जल्दी सफेद हो गए, मेरे 40 बरस पहले से बाल सफेद हो गए थे, और मेरे तरबियत में मेरे आबा ने, मेरे बड़ों ने मुझे कहा था कि बेटा जिंदगी में देखो तुम जिस शोबे में जा रहे हो, तुम्हें मना करा तुम हट नहीं, लेकिन एक सबक हम तुम्हें देते हैं, वो शिकायतमंद। उन्होंने मुझे कहा कि बेटा किसी शोबे में रह के भी तेरा ये ना हमें पता चले कि तेरा खून सफेद हुआ था, तो मैंने ज्यादा तवज्जो उस पर रखी कि मेरा खून सफेद नहीं, फिर मैं कैरेक्टर एक्टर हो गया तो मुंडा मेकअप मैन जो है 15 मिनट में मुझे ऐसा मुंडा बनाता है, और बेटी मैं मनवा लेता हूँ, नहीं आज भी इस सर ये तो शहर में बुजुर्गी भी आप है, मेरा अपनी ड्रामा किस्मत देते तो वालों मुंडा को बन मिलती जाता हूँ। जी है। जी ऐसे ही है। Every great company, every great brand and every great character has been built in exactly the same way, bit by bit, step by step, little by little. बस अल्लाह का शुक्र है बेटा, ब्लेसिंग है ये सारा कुछ जो मैंने किया। मुझसे बात दफा पूछा जाता है बात फोरम पे कि राजा साहब आप, मैं कहा जी मेरा स्कूल रेडियो पाकिस्तान है, और फिर मेरे लोग हैं, मेरे ये सारी सराउंडिंग, मेरे में इर्द गिर्द जो मैंने इन दहाइयों में ये सारा इर्द गिर्द देखा है, मैं तो मेरा हर कैरेक्टर मेरी अपनी जमीन से रिलेटेड है। और जब मुझे आपने अब्रॉड का दिया तो मैंने पहला स्पेन का बादशाह फर्डिनेंड भी करके दिखा दिया था, क्योंकि मैं मिजाजन, मुझे सारे मेरे दोस्त हैं तो यार तू मिजाजन बादशाह ही है, तो सर मैं जितना भी काम करता हूँ कोशिश करता हूँ, इसमें कहाँ तक कामयाब हूँ ये तो आप देखने वाले ज्यादा मुझे नंबर दे सकते, मैं अपने मुंह से क्या कहूँ, लेकिन मैंने कोशिश ये की है कि मुझे जितने, मोस्टली मेरे नेगेटिव रोल है, लेकिन मिर्जा गालिब भी पीटीवी पे, शोबानी व यूनुस और कभी खान साहब के बाद तीसरा पर मैं हूँ जिसने किया, और अब वो चलता भी उनके उस डे पर। इसी तरह सागर सिद्दीकी साहब की एक बायोग्राफी फिल्म की शक्ल में बनाई गई, उनका रोल मैंने किया, क्योंकि मैंने जिंदगी में उनके भी दो अतवार देखे हुए, एक नीम सा वो नॉर्मल और एक बिल्कुल नॉर्मल आदमी, वो दोनों में, तो वो किया मैंने। फिर फिल्म में बेशुमार इस मुल्क के कौन है, सैयद नूर साहब की हर फिल्म में होता हूँ मैं, शहजाद रफीक साहब की फिल्म में, इसी तरह बकिया सब, तो जिंदगी का सफर अच्छा लालची में जो मुझे किसी ने दिया, मुझे तो ये अंदाजा ही नहीं था कि इस काम के पैसे भी होते हैं, ये अच्छा। छोटे बड़े वर्षों के बाद मेरे नाम पे लोग पैसे हट के और मुझे दाद देकर मैं खुश आ जाता था अपने पैसे खर्च, लेकिन बरस लेकिन अब कुछ बरस में जब ये चैनल्स की भीड़ और ये तेजियां शुरू हुई, तो फिर मुझे अंदाजा होगा कि इट्स माय प्रोफेशन, तो अब मैं बहुत ज्यादा काम नहीं करता। आप सर पैशन में रहे, आप पैशन में ही रहे और लोग उसका फायदा भी उठा लेते थे बहुत। यही लेकिन यही जिंदगी है बेटा और मुझे यही। वो सारा वो प्रोसेस है, उससे मेरा खुद एहतसाबी इस कदर कमाल की हुई कि आज उन्हीं में से पुराने जो खोचल थे उनको मेरे पास आते हुए डर लगता है। तो मैं बड़ा सिलेक्टिव सा कोशिश करता हूँ इस उम्र में बेटा, एक एनर्जी और वो जो रेजिस्टेंस है वो उतनी नहीं, लेकिन आई एम यंग ओल्ड मैन, सो मेरे पेशेंस जो है वो मुझसे ये सारा कुछ करवा देते हैं, तो इंशाल्लाह ताला हयात हूँ तो कुछ ना कुछ करता रहूंगा। बिल्कुल सर, बिल्कुल ये अगर वक्त है तो जरूरत मैं है अपने, सर, आप ऐसे जी सर, जी सर बताइए, आप बात कंप्लीट कीजिए। मैं बेटा सिर्फ यही कहना चाह रहा था कि इस वक्त
जो मेरा मुल्क है नया पाकिस्तान, बड़े अच्छी इसमें ऑप्शंस हमें पूरी नेशन को दी गई कि ये होगा ये होगा ये होगा, और ये आइडियोलॉजी और ये सारा जो कुछ कहा गया वो इस कदर कन्विंसिंग था कि हर आदमी जो है उसने उसको लबैक कर हो गया। लेकिन अभी उसमें फिजिकल इम्प्लीमेंट्स जो है वो नहीं देखे। 72 साल सर गुजर गए, हम वही के वही रुके हुए हैं इसी वजह से ना। अब जो कहा गया कहीं तो कोई एक फिजिकल इम्प्लीमेंट्स दिखती ना। बेटा इस दुनिया में जो अमल में कर नहीं रहा, मैं उसके रिएक्ट तवक्को करके बैठा हूँ कि मैं हूं, मेरे लोग कहेंगे तो यूं हो जाए। नहीं, वो रब ने तय कर रखा है। मुझे काटने के लिए पहले कहीं कुछ बीजना है तो वो फसल मैं कर दूं, मैंने बीजा नहीं। तो उसने क्या किया, उसने क्या, सबके एक दूसरे पे इल्जामात लग रहे हैं, साबित किसी का नहीं हो। कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, ये तो हमारा हक है ना, बीइंग ए पाकिस्तानी सिटीजन, बीइंग ए राशिद महमूद, जिसको इस मुल्क ने उसके 50 साल के बाद प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दिया। तो आप किसी हवाले से मुझे रजिस्टर अपनी नेशन में रख रहे तो क्या आजादी इजहार में मुख्तलिफ फोरमों पे रोज शोर मचाते, ये नहीं हो रहा। ये हमारे यहाँ भी एक अशराफिया और एक माफिया है हमारे शोबिज इंडस्ट्री में, जो वो जो कैरी पैकर होते हैं ना, कैरी पैकर, उसने क्रिकेट को बर्बाद किया। इसी तरह के कैरी पैकर हर शोबे में होते हैं जो लोगों को एक इस तरह से उनकी सराउंडिंग में अपने शिकंजे कस देते हैं कि वो बेचारे मजबूरन उनके एफिलेट हो जाते हैं, और उनका मतमा नजर जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिकल इंसेंटिव होता है। वो मुल्क की खिदमत के लिए अपने लोग उनकी उस पर शायद किसी की होता, अल्लाह ना करे मैं जो खदशात जो है मेरे ये गलत हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि ऐसा हो रहा है। हमारे अरबाब इख्तियार पर चाहिए कि वो पूरे मुल्क से उन तमाम अहबाब को जो एनी शायद रहे इन तमाम कंसर्न में, तो जब मशावरत हो तो आप जिनसे मशावरत करते हो वो तो वही माफिया के लोग होते, वो तो आपको अपने ही हवाले से अपने सिनेरियो से जो भी मशावरत दें। तो जो एक प्रैक्टिकल बंदा है जिसने सारी जिंदगी ये किया और फिर उसको कोई सिर्फ वो अपने काम से सरवाइव कर रहा है, वो नहीं मांग रहा कि मुझे भीख दे दीजिए, मुझे तो माली इमदाद दीजिए, ये दीजिए, आप देते हैं बेशुमार, बड़ी खुशी की बात है। आप ये हर हुकूमत ने किया है, आप भी कर रहे हैं, लेकिन जो कुछ ये कर रहे हैं वो मेरा ख्याल है कि उन सारे जो मुस्तहिकीन उन तक नहीं पहुंच रहे, जो सचमुच किया उनको ये सैकड़ों हजारों नहीं है, इनमें हजारों घुस बैठी हैं। वहां कोई बैठा होगा ऐसा फर्द हर प्रोविंस का, मुझे बिठाइए ना, मैं बताऊंगा कि ये कौन है, कहाँ से आया था, मेरे पास सबके कागज है। 60 साल हो गए मुझे, टीवी शीवी थिएटर का तो तब तो कॉन्सेप्ट ही नहीं था, सारे मेरे सामने आए। एक्सक्यूज मी। नो प्रॉब्लम सर, नो प्रॉब्लम। हम मशावरत भी अपने उससे एफिलेटेड अपनी आइडियोलॉजी को जो हाँ कर रहे हैं उनसे करते, क्योंकि सर हमें ना सुनने की आदत नहीं है, ना सुनना भी बहुत बड़ा हुनर है, किसी की बात को किसी के क्रिटिसिज्म को समझना बहुत बड़ा हुनर है। मैं रब की पार्टी को, मुझे सबसे ज्यादा खौफ उससे आता है। मैं अनड्यू जिंदगी में कोई सियासी एफिलेशन नहीं रखता हूँ कुछ, लेकिन बींगे पाकिस्तानी है, बींगे एक बुजुर्ग जिसको मेरी करोड़ों कम्युनिटी मेरी फैन है, तो क्या कोई इस तरह की कोई चीज जो मुझे फील हो रही है इसके आफ्टर इफेक्ट में मजीद हमें नुकसान ना हो जाए, तो क्या मैं ये राइट नहीं रखता कि मैं अपने लोगों को उस पर मोटिवेट करूं, उस पर एहतजाज करके होगी, ये नहीं हो रहा सर, इसे कीजिए। जी सर, एक आजाद मुल्क में जो है ना बोलने और लिखने की और कहने की, इजहार ख्याल की आज़ादी होनी चाहिए। सर ये हमारे साथ फरूख नज़ीर साहब हैं और वो कह रहे हैं कि बचपन में उनके ड्रामे देखे थे, बहुत उम्दा और कमाल थे, मेरा सलाम। और फरूख वेरी हम्बल पर्सनैलिटी। और खलीलुर रहमान साहब हैं, कमिटेड पीपल आर डिपेंडेबल, फोकस्ड, पैशनेट, स्ट्रेट फॉरवर्ड, जस्ट लाइक यू राशिद महमूद सर। और मैं अपने व्यूअर्स को एक दफा फिर बताना, सायरा शाकिर है हमारे साथ, मैं आपको टीवी पर देखकर हमेशा खुश होती थी, और भी आपको देखकर यहाँ जीते रहे बेटा, आपको फिर दुआओं में याद रखिए। अभी भी बहुत जरूरत है, टीवी पर आया करें जी।
ارے بیٹا आप اب وہ طلاقوں والے ڈرامے بن گئے, وہ طلاقوں اور وہ اس طرح کے ڈراموں میں کیا کروں گا. میں ایسا بالکل میں ایسے سکرپٹ میرے بیٹا دل کو لگے تو کرتا ہوں. میں نے بہت کر دیا ہوا بیٹی, اب یہ بچے کر رہے ہیں نا, دیکھیں جس دن آپ سب من حیث القوم کہیں گے کہ بابا کو بلاؤ تو میں اس دن آ جاؤں گا ٹی وی. جی جی ابھی بالکل تو ایسے ہے. امیج جو ہے پیپل وہ جی جی people like Rashid Mahmood are source of inspiration and true asset. We should learn from them. بالکل ایسے ہے, اور ان سے سیکھنے کا طریقہ یہی ہے کہ وہ جس جگہ پہ اپنی ایفرٹ لگا رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, تو ہمیں اس سورس تک جانا چاہیے. میں نے شیئر کر دیا ہے ان کے چینل کا نام, اس کو شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور وہاں دیکھیں کہ راشد محمود صاحب کس طرح سے اپنی وزڈم جو ہے وہ آپ لوگوں سے شیئر کر رہے ہیں. سر میں بہت شکر گزار ہوں آپ کے لیے, آپ کے وقت کے لیے, اپنے ویورز کے وقت کے لیے. سر میں چاہوں گی کہ اگر آپ لاسٹ میں کوئی میسج کچھ کہنا چاہیں, کیونکہ آپ کی ہر بات ہی ہمارے لیے انمول ہے, لیکن پھر بھی اگر لاسٹ میں آپ اس کو کنکلوڈ کرنا چاہیں تو پلیز. جی بیٹے کچھ نہیں, 2 مس سے, اب کیونکہ شعر تو میں بھی کہتا ہوں, تو ضرور ایک سر اپنا ضرور, ارشاد ارشاد. شعر ہے, وہی آپ کو آپ سب کے دیکھنے والوں کی نظر کرتا ہوں. مشکل نہیں ہے یوں تو خدائی کی منزل, مشکل نہیں ہے یوں تو خدائی کی منزل, ناتا محبتوں کا میرا آدمی سے. ناتا رب تو محبتوں کا میرا میں آدمی راضی سے. کرتا. سر واقعی ہم لوگ اسی دنیا میں اور ادھر دنیا والوں سے ہی دل لگا کے بیٹھے ہیں, اس طرف تو ہم سوچتے ہی نہیں ہیں, اور ہم کہتے ہیں بہت مشکل راستہ ہے. جی سر, بہت خوبصورت میسج ہے. اور جب راشد محمود صاحب نے آغاز کیا تھا گفتگو کا, اس وقت بھی اور آخر میں بھی انہوں نے ہمیں ایک ہی لیسن دیا ہے کہ آپ اس خدا کے سامنے جواب دیں. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اتنی بزی لائف میں سے کس طرح یہ تمام سوشل ورک کر لیتے ہیں, وقت نکال لیتے ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اس خدا کو جواب دئیے نا, اس کو جا کے میں نے پیش ہونا ہے اس کے سامنے. تو یہ بھائی چیز میں ہمیں تو بھی ہر بیٹی وقت مد ٹھیک ہوں نظر نہیں, رکھنی چاہیے. میرے جی پاس اتنا پیسہ, یہ اتنے ایسٹس نہیں ہے کہ میں لنگر اور لوگ, میں ایک حد تک جو میری اوقات میں وہ کرتا ہوں, لیکن میرے رب نے یہ جو موٹیویشنل, جو میں اس کی رضاؤں کی, اس کے جو احکامات ہے, جو میرے نبی کا عمل ہے, وہ میں جب اس کی انٹرپریٹیشنوں سے اپنے لوگوں سے سامنے بات کرتا ہوں, تو میں سمجھتا ہوں کہ میری جو نمازیں قضا ہو گئی ہوں گی, اور جب وہ روز حشر تولے گا میری نیکیوں کو, تو اس میں نمازیں کم ہوں گی. تو جو دوسرا پلڑا ہے, اس میں میری یہ جو نمازیں, جو میں صرف اس کے لیے پڑھوں, کسی کو نہیں کہ مجھے بتانے کی ضرورت میں زندگی میں کیا کیا کچھ, لیکن میرے رب کو پتا ہے کہ یہ میرے وجہ سے کر رہا ہے اور میرے لوگوں کے لیے کر رہا ہے. تو میری وہ والی نمازیں جو کسی کو نہیں دکھ رہی, اور رب کیا, تو وہ اس کو بھی تو تولے گا, اور پھر میں اس کے نبی کی امت سے ہوں انشاءاللہ تعالی اگلے جہان کی. بالکل سر, ایسے سارا شاکر, آئی تھنک آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا, جس پہ آپ پوچھ رہی ہیں کہ آپ وہ بات دوبارہ بتائیں کہ آپ کو مولوی کہتے تھے کہ مسجد جایا کرو, نماز پڑھا کرو, تو آپ کیا جواب دیتے تھے؟ میرے خیال سے اس سے ملتا جلتا ہی کوئی جواب ہوگا. بیٹا دیکھو سنو, ہوا ایسے کہ میں نماز جب پڑھتا تھا نا, سب سے پہلے تو میں نے اپنی ماں کو نماز پڑھتے دیکھا, تو میں نے اس کو فالو کیا جیسے میری ماں کرتی تھی. چھوٹا نصرت, تھوڑا سا بڑا ہوا, پھر میں نے اپنی بہن کو دیکھا, اس کا کچھ اور سٹائل اور پوسچر بنتا. اسی طرح پھر میں روم ہوتا رہا. مسجد میں گیا, اس مسجد میں گیا کسی اپنے اس ایریے میں, تو وہاں دیکھی وہاں کا کچھ تھوڑا سا اور طرح کی مینرز, اس میں کچھ. پھر میں نے زندگی میں اتنی جوجو ہوتے ہوتے عمر کی دہائیاں بڑھ رہی تھی, اور مجھے کبھی کبھی فیل ہوتا کہ یہ جو میں نماز پڑھتا ہوں, اس میں مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں کوئی کوتاہی ہے, ورنہ اس نے مجھے نا ہاتھ پکڑ کے میرا یوں نہ کیا ہوتا. اس نے کہا یار یہ پاجامہ اوپر کرو. میں نے کہا یار یہ بزرگ ٹھیک ہے, اوپر کرو. اور کسی شہر میں گیا ہوا کسی کام پہ, وہاں نماز پڑھتے, اس نے کہا بیٹا یہ کیا کیا ہوا, اس کو نیچے ہاتھ میں, بیٹا یوں اللہ اکبر. مجھے 5ویں دہائی میں آ کے یہ احساس ہونے لگا کہ راشد محمود صاحب, یہ جو آپ نمازیں پڑھتے ہو, یہ میں رب کے پاس پہنچ بھی رہی ہیں, ایسے ٹکرے مار رہے, کیونکہ مجھے فیل ہو رہا تھا میں نماز, کوئی ایک فرد تو مجھے تو کہتا کہ یار بہت, تو میں پھر گھبرا گیا. پھر میں نے ایک دن اپنے رب سے سوال کیا اپنے کمرے میں رات کو بیٹھے ہوئے کہ میرے مالک, میں کوتاہیاں تو ہے, اس میں چھوٹ بھی جاتی ہے, لیکن جو میں نمازیں پڑھتا ہوں
کیا یہ تو انہیں قبول بھی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ میرے رب نے مجھے کہا یہ سجدہ کیوں کرتی ہے؟ ان کا مالک تیری بڑائی کے لیے، تیری رضا کے لیے، تیرے حکم کے لیے یہ میں تجھے سجدہ کر رہا ہوں. تو اس نے کہا مجھے کرتی ہے جیسے تیرا دل کرتا ہے. ڈیووشن نیت یہی رکھنا مجھے قبول ہے. وہ دن آج کا دن ہے، میں ہر مسجد میں جا کے نماز پڑھ لیتا، لیکن میرے اندر وہ جو ایک کانشیسنیس ہوتی تھی کہ یار یہ میں کیسا مسلمان ہوں کہ مجھے ہر جگہ کوئی نہ کوئی ٹوک دیتا، تو میں ریلیکس ہوں. بالکل سر، آپ کی نیت سب سے زیادہ ہے ضروری، عمل تو بعد میں بات آتی ہے. نیت کا جو ہے نا وہ سارا کھیل ہے. سر بہت شکریہ آپ کا، اور ہم چاہیں گے کہ دوبارہ کبھی بھی اگر ہو سکے تو ہم آپ کو ضرور انوائٹ کریں اور آپ وقت نکالیں ہمارے لیے. اور پھر سے میں ایک دفعہ کہوں گی کہ میں نے سر کے چینل کا نام جو ہے وہ شیئر کر دیا یہاں پہ، آپ لوگ اس کو دیکھیں، اس کو سبسکرائب کریں اور سیکھیں. بلکہ میں بہت ایکسائٹیڈ ہو رہی ہوں فارغ ہو کے، میں بھی وقت نکال کے جا کے اس کو دیکھتی ہوں کہ اس کے اوپر سر نے کون کون سی ہمارے ساتھ باتیں کی ہوئی ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا آپ سب لوگ. سر بہت اچھا لگا آپ کا یہاں آنا. تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ حافظ.